Geely Media. सन 30 ईस्वी, तारीख 9 अप्रैल, शहर यरूशलेम। तारीख का वो अजीम और अजीबोगरीब दिन जिस दिन कब्रिस्तान से मातम, गम और दुख के नाला फगा की आवाजें न आई, बल्कि इस रोज कब्रिस्तान से खुशखबरी आई, और खुशखबरी भी वो जो आने वाले तमाम जमानों के लिए तारीख आलम की सबसे बड़ी खुशखबरी साबित होने जा रही थी। तो ये क्या वाकया है, आइए देखते हैं। खुदावंद यस्सु अल मसीह की कयामत के हवाले से जो तालीम हमें बाइबल मुकद्दस में मिलती है वो क्या है, और देखते हैं कि उस रोज हफ्ते के पहले दिन जिसे हम इतवार या संडे कहते हैं, उस रोज क्या हुआ। अभी सहर का वक्त नहीं हुआ था, रात का अंधेरा ही था जब यरूशलेम शहर खामोशी के आलम में डूबा हुआ था। 2 रोज पहले पूरा शहर गम और मातम, दुख और तकलीफ के खौफनाक मनाजर देख चुका था। ये रात किसी भयानक तूफान के गुजर जाने के बाद की सी सहमी हुई एक खामोश रात थी। मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम, लेकिन ये दूसरी मरियम खुदावंद यस्सु मसीह की वालिदा नहीं है। यहूदियों के रवायत के मुताबिक सुबह सवेरे खुदावंद यस्सु मसीह की बॉडी की अनॉइंटिंग के लिए अपने साथ कुछ इत्र और कुछ स्पाइसेस लेकर कब्र की तरफ रवाना हुई, और वो उसी रास्ते पे चली जिस पे 2 रोज कबल खुदावंद यस्सु मसीह खोपड़ी के मकाम पर, गोलगथा के मकाम पर अपनी सलीब उठाए जा रहे थे। उन्हीं के कदमों पर चलती हुई वो खुदावंद यस्सु मसीह की कब्र की तरफ रवाना हुई। रास्ते में उनकी नजर उसी सलीब पर पड़ी जिसे वो देखना तो ना चाहती थी, लेकिन ना चाहते हुए भी उनकी निगाहें उस पर पड़ ही गईं। उनके दिल एक बार फिर एक नहायत ही शदीद दुख, सदमे और गम से दोचार हुए जब उन्होंने उस खून आलूदा सलीब को देखा जो अभी तक वहीं खड़ी थी। उन्होंने अपने आप को संभाला, दिल को मजबूत किया और वहां से तेजी से कदम बढ़ाती हुई उस तरफ रवाना हुई जहां उन्होंने खुदावंद यस्सु मसीह की कब्र तक पहुंचना था। लेकिन जब वो कब्र पर पहुंची तो उन्हें देखकर नहायत हैरत हुई, और उनका गम, उनका सदमा एक बार फिर एक नहायत ही अजीबोगरीब ताज्जुब में बदल गया, और वो एक बार फिर खौफ में मुब्तला हुई कि उनके खुदावंद की लाश को कोई कहां ले गया है। क्या उनकी लाश चोरी हो गई है? क्योंकि उनकी कब्र पर एक बहुत भारी पत्थर रखा गया था। और यहाँ ये भी सोचने की बात है कि जब ये दोनों मरियम वहां पहुंची तो उन्होंने पहले ये सोचा भी ना था कि वो दोनों कमजोर खवातीन इतने भारी पत्थर को वहां से कैसे हटाएंगी ताकि वो यहूदियों की रसूम के मुताबिक खुदावंद यस्सु मसीह की बॉडी को, लाश को अनॉइंट कर सके। लेकिन ना जाने किस ईमान के भरोसे वो वहां पहुंच गई। उनका ईमान पूरा हुआ, बल्कि उससे कहीं ज्यादा, क्योंकि वहां पहुंचकर उन्हें उसी पत्थर पर एक फरिश्ता बैठा नजर आया जिसने उनसे कहा कि तुम जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो, क्योंकि वो यहाँ नहीं है बल्कि जिंदा हो चुका है। कब्रिस्तान से कभी कोई खुशी की खबर नहीं मिली, लेकिन यहाँ हम देखते हैं कि इन दोनों खवातीन को वहाँ बैठे हुए फरिश्ते ने तारीख आलम की सबसे बड़ी खुशखबरी दी, वो भी कब्रिस्तान से। और यहाँ एक और बात वाजे करता जाऊं कि सोचें और देखें कि दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी खुशखबरी किसी मर्द को ले जाने और सुनाने और फैलाने का शर्फ हासिल ना हुआ, बल्कि ये 2 औरतों को शर्फ हासिल हुआ कि वो तारीख आलम की सबसे बड़ी खुशखबरी मर्दों तक, बल्कि पूरी दुनिया के लोगों तक पहुंचाएं। तो आइए देखते हैं ये तमाम वाकया बाइबल मुकद्दस में मत्ती की इंजील में किस तरह से बयान किया गया है, और खास तौर पर हम देखेंगे लफ्ज खुशी की खबर, खुशखबरी को, कि कब्रिस्तान से किस तरह से ये खुशखबरी निकली, और ये खुशखबरी लेकर जाने वाली 2 खवातीन ने ये खुशखबरी किससे और किस तरह से हासिल की। तो आइए चलते हैं मत्ती रसूल की इंजील और उसके 28वें बाब की पहली आयत से आगे पढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि और सब्त के दिन, हफ्ते के पहले दिन पौ फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदा का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानत थी और उसकी पोशाक बर्फ की मानत सफेद थी, और उसके
ڈر سے نگہبان کانپ اٹھے اور وہ مردہ سے ہو گئے۔ فرشتہ نے عورتوں سے کہا تم نہ ڈرو، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم یسوع کو ڈھونڈتی ہو جو مصلوب ہوا تھا۔ وہ یہاں نہیں ہے، کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ آؤ یہ جگہ دیکھو جہاں خداوند پڑا تھا، اور جلد جا کر اس کے شاگردوں سے کہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور دیکھو وہ تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہے، وہاں تم اسے دیکھو گے۔ دیکھو میں نے تم سے کہہ دیا ہے۔ اور وہ خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ قبر سے جلد روانہ ہو کر اس کے شاگردوں کو خبر دینے دوڑی۔ مرکز کی انجیل میں، لوکا کی انجیل میں بھی یہ ماجرا، یہ سارا واقعہ بیان کیا گیا ہے، اور وہاں لکھا ہے کہ وہ خوشی سے دوڑتی ہوئی وہاں سے خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کی طرف بھاگی گئی۔ قبرستان سے یہ خوشی کی خبر لے کر وہ بھاگتی ہوئی، دوڑتی ہوئی، جتنی رفتار سے وہ دوڑ سکتی تھی وہ بھاگی، اور یہ خوشی کی خبر لے کر وہ شاگردوں تک پہنچی۔ تصور کرے کس طرح سے ہانپتی وہ سانس پھولتے ہوئے بھاگتی دوڑتی شاگردوں تک پہنچی ہوں گی، اور جب وہ ان سے یہ بیان کر رہی ہوں گی تو ان کے سانس اور ان کے الفاظ کا آپس میں ربط بھی نہیں بن رہا ہوگا۔ تاریخ عالم میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی قبرستان سے خوشی کی خبر ہنستا ہوا، خوشی سے دوڑتا ہوا، بھاگتا ہوا اپنے گھر کی طرف یا کسی اور طرف جائے۔ قبرستان سے خوشخبری کی یہ واحد مثال ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے موت پر فتح پائی، قبر پر فتح پائی۔ ان کی قبر آج بھی خالی ہے، کیونکہ جیسے فرشتے نے کہا کہ تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو، وہ یہاں نہیں ہے، وہ اپنے کہنے کے مطابق زندہ ہو چکا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کو اپنی جان دینے کا بھی اختیار تھا جیسے انہوں نے کہا، اور اپنی جان واپس لینے کا بھی اختیار تھا، کیونکہ وہ الہی تھے۔ عام طور پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں کہ اگر آپ خداوند یسوع مسیح کو خدا مانتے ہیں تو کیا خدا مر سکتا ہے؟ تو جواب یہی ہے کہ خدا نہیں مر سکتا۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن انسانی بدن تھا، جو خدا نے انسانی روپ اختیار کیا۔ انسانی بدن تو مر گیا، لیکن چونکہ روح الہی تھی تو جواب یہ ہے کہ خدا نہیں مر سکتا۔ 3 دن کے لیے صرف بدن موت کی وادی میں تھا، لیکن چونکہ وہ خدا تھے، خدا نے انسانی اوتار اپنایا تھا، تو ان کے سوال کے جواب میں نہیں، خدا نہیں مر سکتا، اسی لیے تو وہ تیسرے دن زندہ ہو گیا۔ اور 2 راتیں جو انہوں نے قبر میں بھی گزاری وہ ان کا بدن تھا، انسانی بدن۔ روحانی طور پہ انہوں نے اپنی روح صلیب پر اپنے بیان کے مطابق خدا باپ کو سونپ دی تھی، اور اپنے اختیار سے ہی انہوں نے وہ روح واپس بھی لے لی۔ خدا نہیں مر سکتا، اور خدا نے یہ ثابت کر بھی دیا۔ تاریخ کے پنے کھول کے دیکھیں، قبرستان سے ہمیشہ لوگ روتے، ماتم کرتے، نم آنکھوں سے پیچھے مڑتے اسی قبر کو دیکھتے جس میں وہ اپنے کسی پیارے کو دفنا کر آئے ہوں۔ کبھی بھی کوئی خوشی کی خبر لے کر قبرستان سے نہیں نکلا۔ خداوند یسوع مسیح نے اس روایت کو بھی توڑ دیا۔ قبرستان سے خوشخبری، وہ خوشخبری جو تمام دنیا کے لیے ہے، کہ چونکہ خداوند یسوع مسیح، جیسے پولس رسول نے لکھا ہے، مردوں میں سے زندہ ہوئے، اسی طرح سے اس پہ ایمان لانے والے بھی روز محشر کو ان کی آواز سن کر قبروں میں سے نکل آئیں گے۔ چونکہ خداوند یسوع مسیح زندہ ہیں، ہمیں ان میں ابدی اور ہمیشہ کی زندگی کی امید ہے، ہمارا ایمان ہے اور ہمارا عقیدہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہم ان کی ابدی سلطنت میں ان کے ساتھ قیام کریں گے، کیونکہ انہوں نے موت پر فتح پائی، قبر پر فتح پائی، اور قبرستان سے وہ خوشخبری آئی جس کی تاریخ عالم میں نہ کوئی مثال ہے، نہ کوئی نظیر ہے، اور نہ ہی کبھی ایسا دوبارہ ہوگا۔ Thanks for watching.